बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, उबर, करीम, इनड्राइव, ये तमाम ऐप्स जब मुतारिफ़ कराई गई और इस तरह की जितनी भी ऑनलाइन कैब सर्विसेज हैं, इससे लोगों के लिए बड़ी आसानियाँ पैदा हुई। लोगों को काम पर पहुँचने में जो मुश्किलात का सामना रहता था, या आपने कभी किसी भी जगह पहुँचना है, आपको बस तक जाना है, बस स्टेशन जाना है, आपको एयरपोर्ट जाना है, तो बजाय इसके कि आप अपनी गाड़ी निकालें और फिर आपको ये मसला हो कि कोई आपकी गाड़ी को वापस लेकर जाए, उसके बजाय ये जो सर्विसेज है, इन्होंने इंसान की ज़िंदगी बड़ी आसान बनाई थी। चार्जेस भी इनके इतने नॉमिनल होते थे कि आपको आसानी होती थी। वही जब आप अपनी गाड़ी लेकर जाएँ, वो गाड़ी आपको छोड़ने के बाद वापस आए, तो उससे कम ही खर्चे में आप अपनी जगह पर तो पहुँच जाते थे। लेकिन मैंने बहुत पहले इसके ऊपर एक वीडियो की थी। एक वाक़या बहुत मशहूर हुआ था, जहाँ पर यही सर्विसेज़ जो है इस्तेमाल करने की वजह से ख़वातीन को शदीद किस्म की हरासानी का सामना हुआ था। और उसमें मैंने आपको वो पूरा एक वाक़या बताया कि किस तरह से एक मेडिकल की स्टूडेंट जो है, जिस वक़्त उसने अपने हाउस जॉब के लिए पहुँचना था हॉस्पिटल, और उसके साथ जिस तरह की बदतमीज़ी की गई और जिस तरह से उसके साथ धक्कम-पेल की गई, उसके साथ हाथापाई की गई उस ड्राइवर की तरफ से, वो बहुत ही खौफनाक एक तजुर्बा था जो उस लड़की ने शेयर किया और बहुत ही वायरल हुआ था उस वक़्त। लेकिन इस वक़्त जो है वाक़या, अब चूँकि बहुत सी सर्विसेज़ इंट्रोड्यूस हो गई हैं, लेकिन ये वाक़यात जो है इनकी रोकथाम के लिए इन सर्विस प्रोवाइडर्स ने कोई सही इक़दामात नहीं किए। ज़्यादातर ये देखने में आ रहा है, मैं भी आपको 3 केसेस बताने जा रही हूँ, बहुत ही खौफनाक केसेस हैं जो कि रिपोर्ट किए गए हैं, और ये बाकायदा तौर पे 2 स्टोरीज़ मेरे साथ पर्सनली शेयर की गई हैं, और उसके अलावा एक स्टोरी जो है जिसे बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया के ऊपर सर्कुलेट कर रही है। और इसका तदारुक किस तरह से होगा, और इन सर्विसेज़ की प्रोवाइडर्स की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी, अगर इसको ये मीट नहीं करते, तो मैं समझती हूँ इस तरह की सर्विसेज़ को बंद कर दिया जाना चाहिए। अब होता क्या है जनाब आली? होता ये है कि अगर कोई हरासमेंट का इस तरह का केस जो है रिपोर्ट कर दिया जाता है इन सर्विस प्रोवाइडर्स को, तो अगले का मुंह बंद कराने के लिए एक बड़ा आसान सा नुस्खा करते हैं। सबसे पहले तो उनको कह देते हैं, जी हमने फ़लाने ड्राइवर को नौकरी से निकाल दिया, नंबर 1। अरे भाई क्यों? पुलिस के हवाले करते। नंबर 2, वो ये करते हैं, कहते हैं जी हमने आपकी ये राइट भी आपको माफ़ कर दी क्योंकि आपके साथ बदतमीज़ी हुई, हम आपको कॉम्पनसेट कर रहे हैं। सिर्फ यही नहीं, बल्कि हम अगली 2 राइट्स भी आपको फ्री दे देते हैं। इस चीज़ के ऊपर जो विक्टिम है वो चुप ही कर जाएगा। वो थोड़ा-सा ऑब्लाइज्ड फ़ील करेगा, वो फ़ील करेगा कि यार मेरे साथ तो इन्होंने बड़ा एक एहसान किया है। लेकिन मेरी एक रिक्वेस्ट है अपनी बहनों से कि आप ऑब्लाइज्ड फ़ील ना किया करें। आप लोग उस थोड़े से इंसेंटिव पर कॉम्प्रोमाइज़ मत किया करें, क्योंकि आज आप कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं, कल 10 लोग जो सफ़र करेंगे उनका बोझ भी आपके कंधों पर होगा। मैं हमेशा से एक बात करती हूँ, अभी 2 रोज़ पहले एयरपोर्ट पर एक वाक़या पेश आया और मैंने ख़ातून से कहा कि आप अपनी आवाज़ उठाइए, आप बताइए कि आपके साथ ये हुआ है। तो उन्होंने कहा अरे नहीं, नहीं, छोड़े, ऐसे मैं नहीं चाहती कि मेरा नाम आए या मैं आऊँ। मैंने कहा आपका चेहरा भी नहीं आता, आप आवाज़ तो उठाइए। लेकिन वो इस पर भी राज़ी नहीं हुई। उन्होंने अपने पे ज़ुल्म बर्दाश्त कर लिया, लेकिन आपने ये सिर्फ़ अपने पे ज़ुल्म बर्दाश्त नहीं किया। आपने ये ज़ुल्म जो है, ये आपने दूसरे लोगों के साथ होने दिया, उनको उस ज़ुल्म से बचाने के लिए कोशिश नहीं की। तो आपने, मैं समझती हूँ, जहाँ आपकी प्राइवेसी को भी नहीं इंटरप्ट किया जा रहा था, आपकी आइडेंटिटी को भी हाइड किया जा रहा था, उसके बावजूद सामने ना आकर आपने दूसरे लोगों का बोझ भी अपने कंधे पर ले लिया। इसलिए मेरी एक रिक्वेस्ट इन तमाम बहनों से, क्योंकि अभी ये वाक़या जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, 2-4 वाक़यात मैं आपके सामने रख रही हूँ। एक तो इस्लामाबाद में जब से ये उबर ख़त्म हुई, उसके बाद ज़्यादातर ख़वातीन जो इन्होंने बाइकिया का इस्तेमाल शुरू किया। अब बाइकिया पर लड़कियों को भी ज़ाहिर-सी बात है जाना पड़ जाता है, मजबूरी है। टैक्सी, ये राइड्स एट टाइम्स वेरी एक्सपेंसिव होती हैं, तो लड़कियां जो है वो ऊपर ये जो बाइकिया राइड्स होती हैं, इनको ये ऑप्ट कर लेती हैं और ये इनके ऊपर चली जाती हैं। लेकिन ऐसे में यंग लड़कियों के साथ कुछ ऐसे एक्सपीरियंसेस हुए जो बड़े हौलनाक हैं। अब वो सवारी जो उनके लिए एक आसानी की वजह बनती है, उनके पॉकेट के ऊपर हल्की पड़ती है, जो लड़कियां कॉलेजेस जाती हैं या कहीं जॉब करने जाती हैं, उनके लिए ये सवारी आसान पड़ती है। लेकिन उनके साथ क्या होता है, ज़रा ये सुनिएगा। ये एक खातून है, उन्होंने अपना तजर्बा शेयर किया। उन्होंने कहा कि मैंने इन ड्राइव से IH जाने के लिए बाइक मंगवाई। उसके बाद वो कहती हैं कि पहले तो सब ठीक था, लेकिन 2 मरतबा वो कहती हैं कि मैंने नोट किया कि राइडर ने मैप यानी नक्शे के मुताबिक जाने के बजाय घुमा फिरा कर रास्ता निकाला। फिर वो कहती हैं कि मैंने उससे जब पूछा कि किधर जा रहे हो, तो राइडर ने कहा, कहाँ जाना चाहती हो? अब यहाँ पर इन राइडर्स की ये ज़रा बोल्डनेस देखिए, ज़रा ये इनका अंदाज़ देखिए।
کہ ایک تو وہ رائڈ لے کر جا رہے ہیں اور اس کے بعد وہ اس رائڈ کو ہراساں کر رہے ہیں. آپ اس چیز کا بھی بڑا خیال کیا کریں جب آپ اپنی کوئی رائڈ استعمال کرتے ہیں تو ساتھ ساتھ اپنے فون کو آن رکھیں اور دیکھیے کہ آیا میپ کو فالو کیا جا رہا ہے کہ نہیں. یو ہیو ٹو بی ویری پرو ایکٹیو. آپ نے گاڑی میں سو نہیں جانا ہے, آنکھیں بند نہیں کر لینی ہے. آپ نے نظر رکھنی ہے کہ آپ کو کس راستے سے کہاں لے جایا جا رہا ہے. بی ویری کیئرفل. اگر آپ ایک اکیلی خاتون ہیں, لڑکی ہیں, تو آپ کو پرو ایکٹیو ہونا پڑے گا, یہ ہماری مجبوری ہے. اچھا, اس کے بعد آگے وہ کہتی ہے کہ میں نے کہا, وہ کہتا ہے کہ کہاں جانا چاہتی ہو. اس پہ وہ کہتی ہے کہ میں نے اسے دھکا دیا اور بائک رکوائی, جس کے بعد گارڈن ایونیو سے وہ کہتی ہے کہ میں نے ایک اور موٹر سائیکل سوار سے مدد مانگی اور آخر کار میں I-8 مرکز پہنچی. اور یہ واقعہ جو ہے یہ کوئی ایسا واقعہ نہیں ہے کہ یہ صرف ایک خاتون کے ساتھ ہوا ہو. اس طرح کے بہت سے واقعات ہیں جو آئے روز رپورٹ ہو رہے ہوتے ہیں, جن میں سے میں آپ کو ایک اور واقعہ جو ہے وہ بتاتی ہوں. اس میں وہ کہتی ہے کہ کراچی میں ایک رہائشی خاتون ہے امیمہ بطول, حسن اسکوائر کے علاقے میں رہتی ہیں. انہیں کام کی غرض سے گلستان جوہر کی طرف جانا ہوتا ہے. 2016 میں ان کے ساتھ ایک رائڈ شیئرنگ ڈرائیور نے جب بدتمیزی کی, انہوں نے شکایت درج کرائی تو پہلے تو مجھ سے ڈرائیور کی تمام وہ کہتی ہے تفصیلات مانگی گئیں. وہ کہتی ہے جب میں نے معلومات دی تو ایک دن کی خاموشی کے بعد مجھے فون آیا کہ اس شخص کو نکال دیا گیا, معاوضے کے طور پر پیسے ریفنڈ کر دیے گئے اور اگلی 2 رائڈز جو ہے وہ فری دے دی گئی, جیسا کہ میں نے آپ کو بھی بتایا تھا. تو یہ اس طرح کے کام کر کے اپنی جان بھی چھڑائی جاتی ہے. اس شخص کو بھی ایک سیف پیسج دے دیا جاتا ہے کہ اپنی جان بچا لو, اور پتہ نہیں اس کو نکالا بھی گیا ہوتا ہے کہ نہیں, صرف اسے ڈرا دھمکا ہی دیا ہوتا ہے. لاہور سے تعلق رکھنے والی ایک خاتون ہے رمشا علی. وہ کہتی ہیں کہ ایک دفعہ ڈرائیور کو جب شیشے سے گھورنے سے کئی بار میں نے منع کیا تو اس نے انہیں بیچ راستے میں ہی اتار دیا. رات کا وقت تھا, سنسان سڑک تھی. وہ ڈرائیور بار بار پیچھے اس لڑکی کو دیکھ رہا تھا. اینگل جو اس نے سیٹ کیا آگے فرنٹ مرر کا, وہ اس لڑکی کے فیس پر تھا, جبکہ ہونا اس کو چاہیے تھا بیک شیشے کی طرف. اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ جب اس نے مجھے بیچ راستے میں اتارا تو اس نے یہ ایکسپیکٹ کیا کہ شاید میں اس سے معافی مانگوں گی اور وہ مجھے بٹھا لے گا, لیکن اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ میں تیزی سے بڑھتی چلی گئی. اتفاق سے وہ کہتی ہے کہ وہ ڈرائیور جو ہے بعد میں ہمارے علاقے کا نکلا, اور میں نے پولیس میں جب رپورٹ درج کرائی تو بعد میں مجھ سے یہ کہا گیا کہ یہ درخواست واپس لے لو. خواتین کے ساتھ یہ بیسیکلی ہوتا ہے کہ جب وہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ رپورٹ کرتی ہیں تو انہیں ایک تو ڈر سب سے بڑا یہ ہوتا ہے کہ ہمارے والدین, ہمارے گھر والے جو اتنا ٹرسٹ کر کے ہمیں گھر سے نکلنے کی اجازت دے رہے ہیں اور ہم وہاں تک پہنچنے کے لیے ایک سواری استعمال کر رہے ہیں تاکہ ہمارے والدین کے اوپر بوجھ نہ ہو, تو اب ہمیں روک دیا جائے گا. بہت سی لڑکیوں کو اسی پریشانی کی وجہ سے جابس چھوڑنی پڑتی ہیں, وہ اپنے کام پر نہیں پہنچ پاتی ہیں, وہ اس جگہ نہیں جا پاتی جہاں وہ جانا چاہتی ہیں. اگر وہ دوست کے پاس یا کوئی بھی شاپنگ کرنے کے لیے بھی جانا چاہتی ہیں تو انہیں گھر والوں کی طرف سے منع کر دیا جاتا ہے, کیونکہ اس طرح کی رائڈس جو ہیں وہ اب خطرناک ہوتی جا رہی ہے دن بدن. تو ایسے میں یہ خواتین جو ہیں پھر کہاں جائیں, پھر یہ خاموشی اختیار کرتی ہیں, پھر یہ کوئی بھی کمپلین کرنے سے کتراتی ہیں. اب ایک خاتون ہے رمشا, انہوں نے اپنا یہ ایک واقعہ شیئر کیا. وہ کہتی ہیں کہ مجھے چونکہ ڈر تھا کہ مجھے نوکری سے روک دیا جائے گا, مجھے باہر نہیں کام کرنے دیا جائے گا, تو میں نے اپنے گھر والوں کو تو نہیں بتایا. لیکن ایک دفعہ ان کے ساتھ ہوا کیا, یہ ذرا سنیے گا, یہ بڑا ہی خوفناک واقعہ ہے اور آئندہ کے لیے ذرا محتاط ہو جائیے گا. ہوا کچھ ان کے ساتھ اس طرح سے کہ یہ اپنی جاب پر جاتی تھیں اور جاب پر جانے کے لیے ان کو یہی جو سروسز ہیں ان میں سے ایک سروس کو انہیں ہائر کرنا پڑا, اور ان کو فون کرنا پڑتا تھا ایٹ ٹائمز, کبھی دوست سے لے لی رائٹ, کبھی اس طرح سے آن لائن جو سروسز ہیں ان کو کال کر لیا. ایک دن انہوں نے آن لائن سروس کو کال کیا اور ایک ڈرائیور آیا, بڑا ہی ینگ سا لڑکا تھا, اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جب میں نے اس کو اپنی لوکیشن وغیرہ کر دی اور اس کے بعد اس نے جب اپنی ڈیسٹنی کی طرف جانا شروع کیا تو انہوں نے نوٹ کیا کہ یہ وہ راستہ نہیں ہے جس راستے سے میں جاتی ہوں. اس نے جب ڈرائیور سے پوچھا تو اس نے کہا کہ یہ ایک چھوٹا راستہ ہے. انہوں نے فوراً ہی, میں کہتی بڑی پرو ایکٹیو لڑکی تھی, اس نے فوراً ہی اپنا موبائل آن کیا اور لوکیشن کو چیک کیا اور پتہ لگا کہ یہ لوکیشن جو ہے ان کی ڈیسٹنی سے تقریباً 40 منٹ دور ہے, جبکہ وہ راستہ جو اختیار کیا جاتا تھا وہ 20 منٹ کا راستہ تھا. اس سے وہ چوکنی ہوئی اور انہوں نے اس لڑکے کو اس وقت تو کچھ نہیں بولا جب وہ ایک سنسان راستے سے گزر رہا تھا, لیکن جیسے ہی ایک ایسے علاقے سے گزر جہاں پہ بازار تھے, اس نے فوراً ہی اس سے کہا کہ گاڑی روکو. اس لڑکے نے ایک دم گاڑی تیز کر دی اور کہا کہ کوئی پرابلم ہے, تو اس نے کہا کہ آپ چونکہ ایک ایسے راستے سے گزر رہے ہیں جو کہ بالکل بھی میرے گھر کا, میری اس ڈیسٹنی کا راستہ نہیں ہے, میرے جاب کا جہاں میں جاتی ہوں وہاں کا راستہ نہیں ہے. تو اس لڑکے نے مزید باتوں میں الجھا کر اس آباد علاقے سے گاڑی کو تیزی سے دور لے جانا چاہا, لیکن وہ کہتی ہیں کہ ایسے میں نے فوراً ہی شیشہ کھول کے میں نے باہر زور زور سے شور مچانا شروع کر دیا, جس سے وہ گھبرا گیا اور اس نے کہا کہ میڈم آپ کیا کر رہی ہیں. تو اس پر اس نے کہا کہ اگر تم نے گاڑی نہیں روکی تو میں دروازہ کھول کے چھلانگ مار دوں گی اور تم مصیبت میں پڑ جاؤ گے, تمہارا نمبر بھی میں نے نوٹ کیا ہوا ہے اور تمہارے لیے بہت مشکلات ہو جائیں گی. ایسے میں وہ لڑکا جو ہے وہ گھبرایا اور اس نے پھر گاڑی روک دی, اور اس کے بعد وہ کہتی ہیں کہ میں نے گاڑی کا دروازہ کھولا اور میں نے پیچھے مڑ کے پھر نہیں دیکھا اور میں وہاں سے بھاگتی ہوئی آگے چلی گئی. اس کے بعد مجھے اتنا ڈر لگا کہ وہ
कहती हैं कि मैंने फिर कोई राइड नहीं ली, कोई रिक्शा नहीं लिया, बल्कि मैंने घर वालों को फ़ोन किया और उसके बाद मेरे घर वाले जो हैं वो मुझे वहाँ से मेरे भाई जो है मुझे पिक करके गए। लेकिन वो कहती हैं कि मैंने अपने भाई को भी डर के मारे उस वक़्त इसलिए नहीं बताया कि मुझे रोज़ जॉब पे जाना है और मुझे जॉब से रोक ना दिया जाए। लेकिन ये कंप्लेन वो कहती हैं कि उन्होंने सर्विस प्रोवाइडर्स को की और उनकी तरफ से ये कहा गया कि हम इसके ऊपर स्ट्रिक्ट एक्शन लेंगे और उसके बाद स्ट्रिक्ट एक्शन लेने का यही तरीक़ाकार इख्तियार किया गया, जो कि मैंने आपको पहले बताया था कि हमने मौसूफ़ को निकाल दिया है और उसके बाद जो है उनकी राइट्स जो हैं 3 राइट्स फ्री कर दी गई। लेकिन उसके बाद वो कहती कि मैंने दोबारा उनकी राइट कभी इस्तेमाल नहीं की और मैं दूसरों को भी यही मशवरा देती हूँ कि इस तरह की राइट्स इस्तेमाल ना करें, क्योंकि ख़वातीन के हवाले से ये दिन ब दिन बहुत ख़तरनाक होती जा रही हैं। ऐसे में जो कुछ सर्विस प्रोवाइडर्स हैं उनका ये कहना है कि हम इन राइट्स को सेव करने के लिए और भी इक़दाम कर रहे हैं। जो हमारे ड्राइवर्स हैं उनके हवाले से हम और पर्टिकुलर हो रहे हैं, बहुत चूज़ी हो रहे हैं। उसके अलावा ये कि हमारे इदारे में भी मुसलसल चीज़ें जो है नोट हो रही होती हैं कि कौन सा रूट इख्तियार किया जा रहा है, ज़रा सा भी गलत रूट इख्तियार करने पर उनकी जवाबदेही हो सकती है। उसके अलावा फ़ाइनल लोकेशन जो है उसको बताने का हक़ भी हमने अपने क्लाइंट के पास रखा है, यानी कि जो भी ड्राइव बुक करा रहा है अगर वो नहीं चाहता तो उसको कहीं भी रोक सकता है। ना रोकने की सूरत में फ़ौरन हमें इन्फॉर्म किया जा सकता है जिस पर कि हम एक्शन ले सकते हैं। लेकिन मोस्टली जो यूज़र्स हैं उनका कहना है कि इनमें से किसी भी बात पर अमल नहीं किया जाता। मेरा काम था आप तक पैगाम को पहुँचाना। अपनी हिफाजत खुद कीजिए, विजिलेंट रहे। आप अपने आप को सेफ़ बनाने के लिए अपने इक़दामात खुद भी आपको लेने पड़ेंगे, सबको दूसरों के ऊपर नहीं छोड़ा जा सकता और इस तरह की जितनी भी सर्विस प्रोवाइडर्स हैं उनको और ज़्यादा अकाउंटेबल बनाना पड़ेगा और उनको और ज़्यादा दायरा कार में इस तरह से लाना होगा कि उनकी तरफ से अगर कोई इस तरह की हरकत उनके किसी भी ड्राइवर की तरफ से हो तो अकाउंटेबल वो सर्विस खुद हो, ताकि वो और ज़्यादा चूज़ी हों अपने ड्राइवर्स के पिक करने के मामले में और उनको उनकी जो लायबिलिटी है वो इस मामले में बढ़नी चाहिए। उनके ऊपर ये एक ज़िम्मेदारी होनी चाहिए कि अगर उनका ड्राइवर इस तरह की कोई हरकत करेगा तो ये सर्विस प्रोवाइडर्स जो है दिल बी हेल्ड अकाउंटेबल टू। मुझे मेहरीन सप्तान को इजाज़त दीजिएगा। दुआ में मुझे याद रखिएगा। ख़ास तौर पे आपके अवेयरनेस के लिए वीडियो बनाइए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।